अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सानहाए बलोचिस्तान को लेकर DGI-SPR ने बहुत बड़े ब्लंडर जारी कर दिए। उनके हम लोगों ने सारे जहन्नम वसल कर दिए हैं। अगर सब जहन्नम वसल हो चुके हैं तो अभी हकीकत में दहशत गर्दों का जहन्नम वसल कर चुके हैं, तो उनकी लाशें कहाँ पर हैं? ये गमालियों को अभी तक छुड़वाया क्यों नहीं गया? आइए नाज़रीन, DGI-SPR की आज की पूरी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर मज़ीद डिटेल आपके सामने रखते हैं। तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया। अच्छा, ये तो बहुत बड़ी न्यूज़ दे रहे हैं। आपके ऑपरेशन खत्म हो चुका है और टेररिस्ट सारे मारे जा चुके हैं, आप ये बता रहे हैं सर? जी, वहां पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया गया है। अच्छा सर, ये तो बड़ी खबर है। और उनकी कुल तादाद 33 है। 33 को मार दिया, ये तो बहुत बड़ी खबर आप दे रहे हैं कि सारे दहशतगर्दों को मार दिया गया है। राइट जी, और गो के इस ऑपरेशन के दौरान जो क्लियरेंस ऑपरेशन था, इसमें किसी भी मासूम मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। अच्छा, ये भी बहुत बड़ी बात है सर कि कोई किसी मासूम मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा और ऑपरेशन खत्म हो चुका है और कामयाबी से हुआ और सारे टेररिस्ट मारे गए। तो बहुत बड़ी खबर दे रहे हैं। लेकिन ये फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन में तो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन फाइनल क्लियरेंस से पहले वहां पर जो मुसाफिर दहशतगर्दों की बर्बरीयत का शिकार हुए, उनकी तादाद 21 है। अच्छा। जो दहशतगर्दों की हवानियत और बर्बरीयत के शिकार हुए और शहीद हुए, यानी कि जो आपके ऑपरेशन से पहले? जी, ऑपरेशन से पहले, ठीक। क्योंकि बड़ी एहतियात बरती गई इस ऑपरेशन में। जो सिविलियंस हैं, जो हमारे मुसाफिर सिविलियंस थे, उनको नुकसान ना पहुंचे, तो उसके दौरान तो कोई मुसाफिर जो सा है वो शहीद नहीं हुआ। लेकिन इस ऑपरेशन से पहले ये जो हैवानी दहशतगर्द हैं, इन्होंने जो सा है 21 मासूम जाने ये ले चुके थे। इसके अलावा रेलवे पिकेट पर तैनात 3 FC जवान शहीद हुए, जबकि FC की गजाबंद स्काउट्स का एक जवान कल दौरान ऑपरेशन शहीद हुआ। अच्छा, FC के सर आपने कितने बताए दोबारा? जी, टोटल कुल 4 FC के जवान शहीद 4 FC के शहीद हुए। अच्छा, 4 FC के जवान शहीद हुए। और मैं दोबारा ये कहूंगा कि मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्द हलाक किए जा चुके हैं। ताहम इलाके और ट्रेन की क्लियरेंस और जांच पड़ताल जो सी है SOP के मुताबिक बम डिस्पोजल स्क्वाड कर रहा है। और इसके अलावा जो मुजरिम मुसाफिर हैं, जो ऑपरेशन के दौरान जब यह क्लियरेंस ऑपरेशन चल रहा था, उस वक्त वो दाएं बाएं के इलाकों की तरफ भागे हैं, उनको भी इकट्ठा किया जा रहा है। राइट राइट। इमरान, मैं लेकिन आपकी विसासत से ये बात जरूर कहना चाहूंगा कि किसी को इस बात की इजाजत हरगिज नहीं दी जा सकती कि वो पाकिस्तान के मासूम शहरियों को सड़कों पर, ट्रेनों में, बसों में या बाजारों में अपने गुमराह कुन नजरियात और अपने बैरूनी आगाओं की इमा पर और सहूलतकारी पे, बैरूनी आगाओं की इमा और उनकी सहूलतकारी भी उनके साथ शामिल है, उसके जरिए मासूम लोगों को अपनी बर्बरीयत का निशाना बनाए। और जो लोग ऐसा करते हैं, लेट मी से इट वेरी क्लियरली दैट दे विल बी हंटेड डाउन and brought to justice. And let me also say that this incident of Jafar Express changes the rules of the game. अच्छा, क्योंकि इन दहशतगर्दों का दीन इस्लाम, पाकिस्तान और बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है। राइट सर, ये आपने बहुत बड़ी खबर दी और बहुत खुशी की खबर दी कि एक तो ये कि तमाम जरगमाली रहा करा लिए गए और सारे दहशतगर्द जो है वो मारे गए और हमारे 21 लोग वो जो दुनिया से गए शहीद हुए वो ऑपरेशन से पहले थे। तो ये तो बहुत बड़ी आपने खबर दी आज के ऑपरेशन कामयाब हो चुका, तमाम दहशतगर्द मारे गए, एक मैसेज अक्रॉस चला गया कि इस तरह की बुज़दिलाना हरकत की जाएगी तो पाकिस्तान की आर्म फोर्सेज जो है उसका किस बेहतरी थे। और आपके लिए बड़ा चैलेंज होगा सर, क्योंकि ऑब्वियसली देखिए ऑपरेशन करना आपके लिए मसला नहीं, हमारी फौज जो है वो इसी काम के लिए पैदा हुई है, ट्रेनिंग लेती है और हमें उस पर फख्र है। लेकिन जब ऑब्वियसली ह्यूमन शील्ड बनाया हुआ था उन्होंने, मैं तो आई एम रियली ओवरवेल्म्ड ये जान के कि हमें लग रहा था कि शायद इस ऑपरेशन के दौरान कोलेटरल डैमेज हो जाएगा, पाकिस्तानी मारे जाएंगे। लेकिन आपने बताया कि इवन फोर्सेस के भी 4 जवान शहीद हुए। खैर हमारा एक शहीद भी जो है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो इतना प्रोपेगेंडा किया जा रहा था सर, ये भी थोड़ा बताएगा प्रोपेगेंडा जिसमें फौज को और इसको इसमें टारगेट किया गया। अब वहां पे तो बलोचिस्तान से तो कोई खबर आ ही नहीं सकती थी, या तो फौज दे सकती थी, वो आपने पहली दफा भी बता दी, या सिक्योरिटी जराये से हमें मिल रही थी, पहली दफा आपने आके ऑफिशियली भी बताई है, या दूसरा वो टेररिस्ट जो है जो अफगानिस्तान में या इंडिया में कॉल्स करोगे वहां से। तो सोशल मीडिया ने जो बड़ा डर्टी रोल प्ले किया है, ये समझ से बाहर है कि उनको कहां से उनके पास ये तस्वीर आ गई, कहां से उनके पास ये खबरें आ गई, उनका सोर्स क्या था, ये क्या था? जी, पहले तो मैं आपने 4 जो FC के हमारे जवान शहीद हुए हैं, मैं बताऊं उसमें 3 जवान जो है वहां एक पिकेट पे इन्होंने पहले जो है उसके करीब जो पिकेट थी उसको इन्होंने वहां पे उनको शहीद किया था, तो वो इस क्लियरेंस ऑपरेशन में शहीद नहीं हुए। एक जो FC का हमारा गजाबंद स्काउट का जवान है वो कल ऑपरेशन के दौरान शहीद हुआ। आज जो ऑपरेशन किया गया जिसमें ये फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन है, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कोई जवान शहीद नहीं हुआ। अब ये जो आप बात कर रहे हैं कि सोशल मीडिया ने जो डर्टी रोल प्ले किया है, तो मैं ये कहूंगा कि बिल्कुल ये बात काबिल गौर है कि जैसे ही वाकया होता है तो चंद मिनटों में ही भारतीय मीडिया में ना सिर्फ इस वाकये की गुमराहकुन रिपोर्टिंग शुरू हो जाती है, बल्कि आपने शायद ये देखा भी हो कि पुरानी फुटेजेस, पुरानी तस्वीर, इनफैक्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनी हुई वीडियोज और तस्वीर भी वहां पे नशर करना शुरू कर दी जाती है। और दिस एक्चुअली शोज कि ये जो दहशतगर्द हैं, इनका और इनके आगाओं का जो गठजोड़ है वो पूरी दुनिया के सामने वाजे हो जाता है। और ये पहले भी वाजे है, आपको ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है जब कुलभूषण यादव का वाकया हुआ और किस तरह वो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी को फरोग दे रहे हैं। तो ये आपके सामने दुनिया ने दोबारा देखा कि हाउ दिस नेक्सस ऑफ द स्लेव एंड मास्टर इट इमर्ज्ड इन द मीडिया एंड सोशल मीडिया। सर इंटरेस्टिंगली आप ये देखें कि कुछ मखसूस हमारे जो सियासी नासिर हैं पाकिस्तान में भी, वो भी जो है बढ़ चढ़कर अपने सोशल मीडिया को एक्टिव कर लेते हैं, और बजाय इसके कि वो अपनी रियासत के और अवाम पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े हों, वो दहशतगर्दी के इस भयानक अमल के लिए
بے بنیاد جواز پیدا کرتے نظر آ رہے ہیں، اور رائٹ افسوس ہوتا ہے کہ کچھ ذاتی اپنے سیاسی اقتدار کی حوث میں کچھ عناصر قومی مفاد کو بھی بھینٹ چڑھا رہے ہیں، جس پر جتنا بھی میں کہوں افسوس کیا جائے تو کم ہے. بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن پاکستان کا نیشنل آئی تھنک یہ ہمیں آئی مسٹ سے دس کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو پاکستان کے باشعور عوام ہیں وہ ان تمام چیزوں کو نہ صرف بخوبی دیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، بلکہ اس انتشاری سیاست کی جو پیچیدہ اس کے پیچھے جو کمپلیکس قسم کے ہاتھ ہیں ان کو بھی ابھی ان کو سمجھ آ رہے ہیں. رائٹ. لیکن سر اس میں بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیکن سوال یہ بھی اٹھتا ہے نا اس کے اندر کہ کچھ سیاسی حلقے یہ بھی کہہ رہے ہیں، مخصوص سیاسی حلقے کہہ لیں آپ یا کچھ کوارٹرز جو ہے پالیٹکس کے، اور یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے، ابھی پتا آپ کو پالیٹکس پہ آپ کمنٹ نہیں کرتے لیکن یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گردی کی وارداتیں اس لیے بھی ہو رہی ہیں کہ کیونکہ شاید آپ لوگوں کا یا ہماری افواج کا فوکس زیادہ جو ہے نا وہ سیاست کی طرف ہے، دہشت گردی کی طرف نہیں ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں جی کیونکہ ہمیں زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ہماری پارٹیز کو، اور تو فوکس وہ ہٹ گیا ہوا ہے، اس کے ریئیکشن میں بھی ٹیررزم ہو رہا ہے. ہاؤ ڈو یو ریسپونڈ ٹو دس کرٹیسزم؟ لیکن پہلے میں تو اس پہ یہ کہتا ہوں کہ سوال یہ بنتا ہے کہ قانونی طور پر لا انفورسمنٹ اور اندرونی جو امن عامہ ہے، انٹرنل سیکورٹی، کس کی ذمہ داری؟ تو بھائی کیا یہ آرم فورسز کی ذمہ داری؟ جو لوگ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ایسے جھوٹے بیانیے بناتے ہیں ان کو چاہیے کہ پہلے خود تو قانون کا اس معاملے میں احاطہ کر لینا کہ آئین اور قانون اس معاملے میں کیا کہتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو دہشت گردی ہے روزانہ کی بنیاد پر 160 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز افواج پاکستان انٹیلیجنس آرگنائزیشنز کر رہی ہیں. جی آئے روز ہماری شہادتیں اور قربانیاں اس قوم کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے، دے آر اے سمبل آف ریزسٹنس اینڈ فائٹ اگینسٹ دس مینیس آف ٹیررزم ان پاکستان. اصل جو سوال ہے نا جی جس کی وجہ سے گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جاتا ہے وہ تو یہ ہے کہ یہ بتایا جائے کہ وہ تمام عوامل جو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ضروری ہیں اور جن میں جو لیڈ ہے وہ سیاسی اور معاشرتی لیڈ نے لینی ہے، ان معاملات کا کیا بنا ہے. مثلا ٹیرر کرائم نیکسس ہے پاکستان میں، جی اس کے بارے ان معاملے کا کیا حالات ہیں. مثلا آپ کے یہ جو دہشت گرد ہیں ان کو سخت سے سخت سزائیں ملنی چاہیے قانون کے مطابق. صحیح. ویئر وی اسٹینڈ اوور ویئر وی اسٹینڈ جہاں پہ انلیگل اسپیکٹرم جو غیر قانونی ایک اسپیکٹرم ہے اس پہ ہم کدھر کھڑے ہیں. جو یہ فیصلے ہوئے ہیں نیشنل ایکشن پلان میں، ریوائز نیشنل ایکشن پلان میں کہ جی ایک بیانیہ بنے گا قوم کے دہشت گردی کے خلاف، اس میں ہم کدھر کھڑے ہیں. تو یہ ہے وہ سوالات جن پہ سے پردہ کشائی کرنے کے لیے یہ گمراہ کن پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں. اینڈ دیٹ از وائی میں نے پہلے بھی کہا، میں آج دوبارہ آپ کی وساطت سے کہوں گا کہ یو کین فول آل دی پیپل سم آف دا ٹائم اینڈ سم آف دی پیپل آل دا ٹائمز، بٹ یو کین ناٹ فول آل دی پیپل آل آف دا ٹائم. بالکل صحیح. ڈی صاحب میں ایک دفعہ سم اپ کرتے ہوئے آپ کو، مجھے دیکھیں بہت خوشی کی بات ہے آپ نے یہ بتایا کہ پاکستان کی آرم فورسز نے ہمارا زیادہ نقصان بھی نہیں ہوا. خیر 21 لوگ شہید ہوئے وہ بھی نقصان ہے، لیکن جس طرح ہم سوچ رہے تھے 400 سے اوپر لوگ وہاں پہ موجود تھے، ان میں سے بیشتر جرگوالی تھے. آپ نے ابھی آ کے ہمیں یہ بریکنگ سٹوری دی کہ آپریشن کامیاب ہو گیا، تمام مسافروں کو جو ہے وہ بازیاب کرا لیا گیا. 21 لوگ شہید ہوئے اور اس کے اندر ہماری فورسز کے ایف سی کے جو ہے وہ ایک جوان شہید ہوا ڈیورنگ دا آپریشن، جبکہ 3 تھے وہ پہلے آپریشن سے پہلے ہوئے. تو یہ آپریشن سے پہلے جو پکٹ تھی اس کے اوپر جب انہوں نے اٹیک کیا اور اتنی بڑی تعداد میں اٹیک کیا، یہ بڑا اسٹرانگ میسج آئے گا پاکستان سے کہ اس طرح جس طرح ہندوستان میں پروپیگنڈا کیا جائے، بڑا اسٹرانگ میسج آئے گا کہ پاکستان کو اب اس طرح جرگبال نہیں بنا سکتے. بڑی سینسٹیو سچویشن تھی. میں پاکستان کی آرم فورسز کو بڑا اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ جس موقع پہ ان ساری جانوں کو بھی بچانا ہے، سوسائڈ بامبنگ کا بھی خدشہ ہے، اور اس موقع پہ یہ آپریشن کیا ہے ایئر فورس نے اور آرم فورسز نے. بہت شکریہ ڈی جی آئی اس پہ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور افواج پاکستان کا جناب یہ تو بہت